चांदनी रात थी, इंतहाई खूबसूरत मौसम। कहता है कि वो औरत जो है उसने अपना चेहरे से पर्दा उतार दिया। मैंने उसको देखा, इंतहाई खूबसूरत। मैंने उसको दावत गुनाह दी। उसने कहा सवाल ही पैदा नहीं होता, मैं शरीफ ज़ादी हूं। अब वो औरत चीख रही है, चिल्ला रही है। मैंने उसे कहा अब भी वक्त है कि मेरी बात मान लो। उसने कहा नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता, मैं शरीफ ज़ादी हूं। कहता है कि मैंने दूसरी बच्ची जो है उसको भी मैंने दरिया दज्जला के अंदर उसको फेंक दिया। उसने कहा जालिम, तूने 3 को कत्ल किया और फिर मुझसे अमान मांग रहे हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, ये किस्सा, ये वाक़या जो मैं आपको बयान करने लगा हूँ, इसके रावी काज़ी मोहम्मद बिन अहमद अत्तनुखी, ये कमोबेश तकरीबन 350 हिजरी की बात है। वो कहते हैं कि अबुल हसन अबज़ाजी, ये बगदाद के जो काद शुरता, यानी आप कह लीजिए कि पुलिस के चीफ थे उस वक़्त के, उनके पास 20 कैदी आते हैं। और ये वो कैदी थे जो मुफ़्सिदीन फिल अर्द थे, कत्ल, डाके, जुल्म, ज़्यादती, ज़ना, यानी मुख्तलिफ। और इनके ऊपर जो जुर्म साबित हो चुका था और जो मुकदमा का फैसला था वो ये था कि इन सबको कत्ल कर दिया जाए, इन सबको फांसी और सरेआम फांसी दी जाए ताकि लोगों को इबरत हो। तो रात का वक्त हो गया, अगले दिन उनको फांसी देनी थी। तो उन्होंने ऐसा किया कि अबुल हसन जो थे, उस इलाके का जो बड़ा थानेदार कह लें ताकि बात को समझ सकें, उसको बुलाया। तो उसको कहा कि ये देखो, ये 20 मुजरम हैं, इन मुजरमों को अपने साथ ले जाओ और इनकी हिफाजत करना, अच्छा पहरा रखना, भाग ना जाए। सुबह इनको जो है उस सबको हमने फांसी देनी है और सरेआम फांसी देनी है। तो वो शुरता जो है एक, वो कहता है कि मुझे उसने बुलाया और उसने कहा देखो इनकी जो है हिफाजत करनी रात। तो उसने कहा ठीक है। कहता है वो भी हमारे साथ ही था, जो थानेदार था बड़ा, हम कई पुलिस के सिपाही, हमने उनको बांधा हुआ था। खैर रात का वक्त, कहता है रात इतनी खूबसूरत, ठंडी ठंडी हवा, चांदनी रात। कहता है कि सुभान अल्लाह, ऐसा कभी नहीं हुआ, लेकिन हमें नींद आ गई, हम सो गए। वो जो 20 मुजरम थे उनमें से एक मुजरम ने किसी तरीके से अपनी रस्सियां वो छड़वाई और वो भाग निकला। कहता है कि जैसे ही वो भाग के गया, कहता है मेरी आंख खुल गई। कहता है जब मैंने देखा कि वो आदमी भाग गया है तो मैंने, जो बड़ा थानेदार था कबीर अल जुंद, उसको मैंने उठाया। मैंने उसे कहा कि एक आदमी भाग गया है। उसने कहा कैसे भाग गया, कैसे भाग गया, चलो भागो उसके पीछे चलते हैं। लेकिन नाज़रीन किराम, जिस आदमी को पता होगा कि मैंने कल, मुझे फांसी की सजा होनी है, वो तो अपनी जान पे खेलेगा। तलाश करने की कोशिश की लेकिन वो नहीं मिला। अब ये जो बड़ा थानेदार था उस सिपाही को कहने लगा बात ये है कि कल अबुल हसन ने मुझसे पूछना है कि वो बंदे जो हैं, मैंने तुम्हें 20 आदमी दिए थे, ये एक आदमी किधर भाग गया है। यकीनन तुमने उससे रिश्वत ली है और तुमने उसको जानबूझ के नसाया है और फिर वो मुझको मारेगा, इतना मारेगा, इतना मारेगा, हो सकता मैं वैसे ही मर जाऊं। कहने लगा कि फिर क्या किया जाए। ये जो सिपाही है उसको कहने लगा ऐसा करो कि भाग जाओ यहां से, आधी रात का वक्त है। उसने कहा मैं भाग के कहां जाऊंगा, किस जगह जाऊंगा, यहां पे मेरी बीवी है, मेरे बच्चे हैं, मेरा घर है, रिश्तेदार हैं, मैं भाग के जाऊंगा तो किस तरफ जाऊंगा, फिर मुझे पकड़ लेंगे और फिर मैंने वही मेरे साथ होना है। ये जो सिपाही था कहने लगा ऐसा करते हैं कि फिर किसी आदमी की तलाश करते हैं, हो सकता है कि किसी शख्स को उसकी मां ने उसको बददुआ दी हो और इस वक्त वो फिर रहा हो। ऐसा करते हैं कि हम कोई आदमी जो हमें मिल जाए उसको गिरफ्तार करते हैं और उसकी जगह हम जो है खाना पूरी कर लेते हैं। उससे कहा बात ठीक है। लो जी नाज़रीन इकराम, वो चलते चलते दरिया दज्जला के करीब आ गए। हमारे यहाँ उर्दू में हम उसको दज्जला कहते हैं, लेकिन अरब जो है वो दज्जला पढ़ते हैं उसको। वो कहते हैं कि दरिया दज्जला के किनारे हम वहाँ पर पहुँचे तो जो उसका जसर था, पुल, उसके नीचे हमने देखा एक शख्स क़ज़ाए हाजत कर रहा है। जब फारग हुआ तो हम दोनों आगे बढ़े और हमने उसको गिरफ्तार कर लिया। हमने कहा कि तू वही आदमी है जो कि भाग के आया है यहाँ से।
اس نے کہا میں تو یہ کشتی جو ہے اس کا ملا ہوں، اور میں کشتی کے اندر سویا ہوا تھا اور مجھے قضائے حاجت کی ضرورت ہوئی تو میں اس کے کنارے بیٹھ گیا۔ انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں جانتے۔ لو جی، اس کو گرفتار کر کے وہ لے آئے۔ صبح ہوئی تو ابو الحسن ابزاجی جو کہ قائد شرطہ تھا، اس نے بلا لیا ان کو۔ اس نے کہا آپ یہ بندے کدھر ہیں؟ اس نے کہا یہ بندے ہیں۔ تو وہ جو ملا تھا اس نے شور مچا دیا۔ اس نے کہا ابو الحسن کو، اس نے کہا کہ دیکھو میرے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوئے، میں تو اپنی کشتی میں سویا ہوا تھا رات کے وقت، اور میں قضائے حاجت کے لیے اپنی کشتی سے نیچے اترا اور انہوں نے مجھ کو گرفتار کر لیا۔ یقیناً انہوں نے کوئی بندہ جو ہے اس کو بگا دیا ہے اور اس کی جگہ مجھے۔ خیر ابو الحسن جو قائد شرطہ تھا اس نے اس کو بلا لیا۔ اس نے اس کو کہا، کبیر الجند جو تھا اس تھانے دار کو، اس نے کہا ہاں میرے ساتھ سچی بات کرو، ہاں تم نے بندہ دسایا ایک اور اس سے تم نے پیسے لیے ہیں، اور اس کی بجائے کا اس آدمی کو، غریب آدمی کو، ایک ملاح کو تم نے گرفتار کر کے لے آؤ۔ اس نے کہا نہیں حضور ایسی بات نہیں ہے، آپ نے مجھ کو 20 آدمی دیے تھے، یہ 20 آدمی ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ تو جی ناظرین کرام، وہ جو 19 تھے ان کو تو خیر انہوں نے حکم دیا کہ ان کو پھانسی لگا دی جائے، اور ان کو سب کو پھانسی لگا دی گئی۔ اب یہ جو ملاح تھا یہ باقی رہ گیا، اسے شور مچانا شروع کر دیا، اور اتنا زیادہ شور مچایا کہ ابو الحسن نے اس کو بلا لیا۔ اس کو کہا کہ بھائی روک دو۔ اس کے ساتھ اس نے تحقیق شروع کر دی۔ لو جی تحقیق شروع کی تو اس نے کہا بتاؤ کہاں تھے تم؟ اس نے کہا میں اپنی کشتی کے اندر، رات میں لیٹ ہو گیا، اپنے گھر جانے کی بجائے میں کشتی میں سو گیا اور میں نیچے اترا، میں قضائے حاجت میں بیٹھا ہوا تھا۔ خیر اس نے تحقیق کرنے کے بعد اس نے کہا جا بھاگ جاؤ۔ اس نے کہا تو بالکل بری۔ لو جی جیسے ہی وہ گیا، آپ ایسا کریں کہ 50 میٹر دور گیا ہوگا، 60 میٹر دور گیا ہوگا تھوڑا سا، تو اس نے اشارہ کیا اپنے پولیس کے سپاہیوں کو، اس نے کہا اس کو لے کے آؤ، واپس لے کے آؤ۔ واپس آ گیا۔ اب یہ جو ابو الحسن تھا اس کا طریقہ تھا تحقیق کا، اور تحقیق کا اس کے دائیں بھی ایک پولیس کا سپاہی کھڑا تھا، بائیں طرف بھی کھڑا تھا۔ طریقہ یہ تھا کہ وہ تحقیق کے دوران اگر وہ سر کو دائیں طرف سے ایسے کھجاتا تو جو دائیں طرف والا آدمی تھا اس کے جو مجرم ہوتا تھا اس کو زور سے تھپڑ مارتا، اور وہ اس کو کہتا کیوں مارتے ہو، غریب آدمی ہے یار، اس کو کیوں، یہ بیچارہ۔ اور اتنی دیر میں وہ اگر وہ بائیں طرف دوسری طرف سے سر کھجاتا تو وہ جو دوسرا آدمی تھا سپاہی بیٹھا ہوتا تھا وہ اس کو زور سے تھپڑ مارتا۔ لو جی یہ جو ابو الحسن ہے اس نے پھر دوبارہ تحقیق شروع کر دی۔ اس نے کہا سچ بتاؤ تم وہاں پہ کیا کر رہے تھے؟ اس نے کہا کچھ نہیں، میں تو وہ قضائے حاجت کے۔ اتنی دیر میں اپنا سر اس نے کھجایا تو وہ جو آدمی سپاہی بیٹھا ہوا تھا اسے زور سے تھپڑ مارا اس کے اوپر۔ خیر اس نے ساتھ ہی کہا تو نے اس کو کیوں مارا ہے یہ بیچارہ؟ اور پھر اس کے ساتھ اسے دوسرا جو سارا ہے اپنا بائیں طرف والے حصے میں اپنے سر کو کھجایا، وہ جو بیٹھا ہوا تھا اس نے اور زور سے مارا، اور وہ جو ملاح تھا وہ چیخ اٹھا۔ اس نے کہا ابو الحسن سے، اس نے کہا کہ اگر مجھ کو امان دو تو میں تمہیں صحیح بات بتاتا ہوں۔ اور ناظرین اکرام اس کو کہتے ہیں فراست۔ ابو الحسن جو ہے اس کو ایسے تو نہیں انہوں نے بغداد کا سب سے بڑا قائد شرطہ بنایا ہوا تھا، سمجھدار آدمی تھا۔ اس نے کہا تمہیں امان ہے، بات بتاؤ۔ اس نے کہا ہوا یوں کہ آج شام کی بات ہے، کل ایک دن پہلے کی بات ہے، تقریباً مغرب کا وقت ہوا چاہتا تھا، میں اپنی کشتی میں بیٹھا ہوا تھا، مسافروں کے انتظار میں تھا۔ ایک حبشی آیا میرے پاس، اس کے پاس ایک عورت تھی اور 2 چھوٹی بچیاں تھیں۔ اس عورت نے پردہ کیا ہوا تھا، چھوٹی بچیاں تھیں۔ اس حبشی نے مجھے کہا کہ اس عورت نے فلاں جگہ جانا ہے، فلاں قصبے کے اندر یا گاؤں کے اندر جانا ہے، اس کو وہاں پہ پہنچا دینا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میرا کام ہی یہی ہے، میں ملاح ہوں۔ میں نے ان کو بٹھا لیا، اس نے مجھ کو پیسے بھی دے دیے، ان کا کرایہ دے دیا، اور وہ حبشی چلا گیا۔ کہتا ہے کہ رات جس وقت ہم چل پڑے چاندنی رات تھی، انتہائی خوبصورت موسم۔ کہتا ہے کہ وہ عورت جو ہے اس نے اپنا چہرے سے پردہ اتار دیا، میں نے اس کو دیکھا، انتہائی خوبصورت،
बस जी फिर क्या था, मैं उसका दीवाना हो गया। मैंने उसको दावत गुनाह दी। उसने कहा सवाल ही पैदा नहीं होता, मैं शरीफ ज़ादी हूं। उसने कहा अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगी, यानी मल्लाह ने उससे कहा कि अगर बात नहीं मानोगी तो मैं ये तुम्हारी बच्चियां जो हैं इनको मैं दिजला में फेंक दूंगा। उसने कहा जो मर्जी कर लो, ये नहीं हो सकता। लो जी, उसने क्या किया, उसने एक बच्ची को पकड़ा, कहता है कि मैंने उसको पकड़ के उसको फेंक दिया। अब वो औरत चीख रही है, चिल्ला रही है। मैंने उसे कहा अब भी वक्त है कि मेरी बात मान लो। उसने कहा नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता, मैं शरीफ ज़ादी हूं। कहता है कि मैंने दूसरी बच्ची जो है उसको भी मैंने दरिया दिजला के अंदर उसको फेंक दिया। और फिर उसके बाद वो औरत बेचारी मजबूर थी, मकहूर थी। मैंने अपनी जो मैं चाहता था उसको पूरा किया। और फिर मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं जिस वक्त वहां पहुंचूंगा तो ये औरत जो है ये तो शोर मचा देगी, लोगों को पता चल जाएगा। तो मैं ऐसा करता हूं कि इसको भी दरिया दिजला के अंदर फेंक देता हूं और खुद मैं कल जाके अपनी कश्ती को बेचकर भागकर मैं बगदाद को छोड़कर बसरा चला जाऊंगा और वहां पर जाके जो है वो सारी जिंदगी चुप के गुजार दूंगा। मैंने ऐसे ही किया। मैंने उस औरत को जो है वो को उसको भी मैंने दरिया दिजला में फेंक दिया। और कहता है कि मैं ये तीनों कत्ल करने के बाद मैं वापस आया अपनी जगह पे जहां मेरी कश्ती खड़ी होती थी। पुल के नीचे जिस वक्त मैं पहुंचा तो सुबहान अल्लाह मेरे पेट के अंदर कुछ गड़बड़ हुई, मुझे क़ज़ाए हाजत हुई। और जिस वक्त मैं क़ज़ाए हाजत से फ़ारग हुआ तो जो आपके शुरते थे उन्होंने मुझको गिरफ़्तार कर लिया। नाज़रीन इकराम, अबुल हसन जो है उसका गुस्सा आप तसव्वुर कर सकते हैं। उसने कहा जालिम, तूने 3 को कत्ल किया और फिर मुझसे अमान मांग रहे हो। उसने हुक्म जारी किया कि इस बदबख्त को सबसे कड़ी सजा दी जाए और वो ये है, इसका एक पांव काटा जाए, एक हाथ काटा जाए, फिर दूसरा पांव काटा जाए, दूसरा हाथ काटा जाए और फिर इसको जो है सारे लोगों के सामने इसको फांसी पे चढ़ाया जाए और तशहीर की जाए कि इस बदबख्त ने क्या जुर्म किया है। नाज़रीन करम, ज़रा सा सोचें, ज़रा सा गौर करें। अगर उसको क़ज़ाए हाजत की ज़रूरत ना होती, वो ना बैठता, वो इनके काबू नहीं चढ़ता। लेकिन इस बात को ज़हन नशीन कर लीजिए कि वला तहसबन्नल्लाह गाफ़िलन अम्मा यामुलु ज़ालिमून। ये मत समझें कि जुल्म करके, ज़्यादती करके आदमी बचा रह जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता।